बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज हम आपको आंखों का फड़कने के बारे में बताएंगे कि आंखें जब फड़कती हैं तो फिर क्या होता है। आंख को उर्दू में आंखें कहते हैं, इंग्लिश में आई कहते हैं, जबकि अरबी में एक आंख को आइन और दो आंखों को अयून कहते हैं, और इसी तरह फारसी में आंख को चश्म कहते हैं। दाएं आंख फड़कने और बाएं आंख फड़कने के अलग अलग इसकी है कि दाएं आंख फड़के तो क्या होता है, बाएं आंख फड़के तो क्या होता है। 80% तो ये है कि दाएं आंख जब फड़के किसी की, मर्द या किसी औरत की, बच्चे या बूढ़े की, तो खुशी होती है, उसको खुशी मिलने का इम्कान होता है, उसको अच्छी खबर मिलती है, किसी तरफ से किसी जगह से उसे कोई फायदा होता है। किसी को दाएं आंख फड़कने से पैसे मिलते हैं, किसी को अच्छी खबर आती है, राहत और सुकून मिलता है। लेकिन इसी के साथ साथ अगर बाएं आंख फड़कने का ये है कि ज्यादातर इंसान को बुरी खबर सुनने को मिलती है, किसी तरफ से नुकसान हो जाने का खतरा है, एक अल्लाह ना करे छोटा बड़ा एक्सीडेंट भी हो सकता है, बिलखसूस लड़ाई झगड़ा होने का खदशा है, और बिलअमूम ये होता है कि ज्यादातर इंसानों की बेइज्जती हो जाती है बाएं आंख फड़कने पे। और अगर बंदा शादीशुदा हो तो उसका लाजमी बीवी से तकरार भी होगा। इस बाएं आंख को ज्यादातर नुकसान के जुमरे में ही देखा जाता है कि जब भी बाएं आंख फड़के तो इंसान को लाजमी परेशानी या नुकसान होती है, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है। हो सकता है किसी को बाएं आंख फड़कने से खुशी नसीब होती हो और दाएं आंख फड़कने से परेशानी आती हो। ये ऐसे कैसे होता है? क्योंकि इंसान जो है आग, हवा, पानी, मिट्टी से बना, यानी आगी 4 उनसर हैं इंसान के अंदर, आबी, बादी, आबी और खाकी। तो हर इंसान के अंदर जिस उनसर का ज्यादा है, यानी किसी के अंदर अगर आग का उनसर ज्यादा है, पानी का ज्यादा है, आग का ज्यादा है या मिट्टी का ज्यादा है, तो उस हवाले से इंसान के आंखों का फड़कना होता है। एक तो ये चीज। दूसरी चीज ये है कि चूंकि इंसान का जो सीधा हिस्सा है वो सूरज से मंसूब है, दायां बॉडी का जो राइट साइड है, और जो लेफ्ट साइड है, बायां हिस्सा है, वो चांद से मंसूब है। जिस हिस्से में जिस चीज का ज्यादा असर होगा उस तरह से खुशी मिलने का ज्यादा इम्कान होगा। जो नागस में होगा वो फड़कने से परेशानी भी आ सकती है। ये मुख्तलिफ अक़वाल हैं, मुख्तलिफ लोगों की ये राय। अच्छा, एक तो ये है कि दूसरा डॉक्टर वाले से देखा जाए, किसी शख्स की आंख 6 माह से फड़क रही है, साल से फड़क रही है, तो उसको ये है कि कोई बीमारी हो सकती है। लेकिन डॉक्टर ये कहते हैं कि आंख का फड़कना कोई बीमारी नहीं है। आंख के पट्ठों के कमजोर होने से आंख फड़क सकती है, लेकिन आंख का फड़कना कोई मुस्तकिल या कोई ऐसी बीमारी नहीं है। अल्लाह करीम का करम और फजल है कि आंख के फड़कने से इंसान को ये मालूम हो जाता है कि मुझे खुशी मिलने वाली या परेशानी। अगर परेशानी का अंदेशा है हो तो इंसान अल्लाह के आगे से सदका कर दे, खैरात दे दे, नवाफिल पढ़ ले, दुआ कर ले, तो वो परेशानी से इंसान महफूज रह जाता है। मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि सदका कैसे करें, आंख के फड़कने से या क्या दुआ पढ़नी चाहिए। अक्सर लोग इस चीज़ को नहीं मानते, जी कुरान हदीस में इसका जिक्र नहीं है तो हम तो कैसे माने, लेकिन वो लोग छठी सेंस इसको मान रहे होते हैं। जनाब जो 6 सेंस है वो हमारी बड़ी काम करती है, उसका भी कहीं जिक्र नहीं है, तो फिर उसके बारे में ऐसा क्यों कहते हैं? जी हमारे अक्सर लोगों की तो 100% 6 सेंस काम कर रही होती है, किसी की बिल्कुल डेड होती है, वो नहीं करती। 6 सेंस को साइंस भी मानती है, भाई ये ठीक है, आपको आने वाले वाक़यात का पता चल जाता है, आपको खबर पहले ही मालूम हो जाती है, मुझे खुशी मिलने वाली है, ये काम ऐसे होने वाला है, ये तो इंसान को पता चल जाता है। अल्लाह करीम में ये करम है कि अपने नेक बंदों को शारी मिल जाते हैं। जरूरी नहीं आंख फड़कने से हो, किसी के बाजू फड़क जाए, किसी की टांग फड़क जाए, पाँव फड़कने से अक्सर लोग कहते हैं ये बूढ़ा फड़के तो जेल जाना पड़ता है, थाने नहीं तो जाना पड़ता है, और लोग कहते हैं हमने तजर्बे किए हैं। इंसान को आंख फड़कने से ही नहीं परेशानी आती या खुशी नहीं मिलती, कि जिस्म के किसी अजाब फड़कने से खुशी या गमी मिल सकती है। ये अल्लाह करीम को लोगों पे करम है जिनको अल्लाह पहले इशारा दे देता है। परेशानी मुसीबत आ जाए फिर सदका करेंगे तो वो चली जाएगी, उससे पहले सदका कर लें। इससे बड़ी खुशखबरी क्या है, क्या खुशी होगी कि इंसान को परेशानी आई नहीं, बीमारी आई नहीं, बुरी खबर सुनी नहीं, उसको पता चल गया, उसने अल्लाह के हजूर शिद्दत दुआ कर ली, करवा ली और सदका कर दिया, वो आने वाली मुसीबत परेशानी से बच गया। ये खास और बात है और ख़ास इल्म है और ख़ास तरतीब है जो आम बंदा नहीं समझता इन चीज़ों को। बेशुमार चीज़ों को हम कहते हैं जी कुरान में जिक्र नहीं है, और वो तो हमारे पास इतना इल्म नहीं है, फेम फरासत नहीं है। वैसे तो कुरान शरीफ में हर चीज़ का इल्म है, और ये भी देखा जाए तो एक बहुत बड़ा इल्म है हमारे बुजुर्गों के किए तजर्बों में हम चले आ रहे हैं। अक्सर लोग कहते हैं जब घर से निकलते हैं तो हमारा अगर दामन कहीं फंस जाए, कपड़े आप कहीं अटक जाए, तो घर से निकलते वक्त आप फिर कुछ देर की बेहतर है कि घर से सफ़र पे ना जाएं, वो आपको इशारा मिल गया कि आपका जाना ठीक नहीं है। अक्सर लोग तो रुक जाती हैं, अगर जाना मजबूरी है तो 5 से 10 मिनट रुक के फिर वो सफर कर लेते हैं। रास्ते में लोग जाते हुए अगर घर से निकलते हैं, काली बिल्ली ने रास्ता काट लिया तो फिर लोग सफर करना ममनू कहते हैं जी ये ममनू है, सफर नहीं करना, फायदा नहीं होगा। बहुत से लोग कहते हैं जी हमने तजर्बा किया ऐसे हुआ, और कुछ लोग कहते हैं कि ऐसे नहीं होता। लेकिन ये तजर्बात से चीजें साबित हैं।
کسی کی بائیں آنکھ پھڑکے اور وہ سمجھتا ہے کہ میری بائیں آنکھ پھڑکنے سے پریشانی آتی ہے یا دائیں آنکھ پھڑکنے سے پریشانی آتی ہے، تو اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ چاروں کل آیت الکرسی پڑھ کے انسان پانی پہ دم کرے، وہ پانی تھوڑا سا پی لے اور کچھ آنکھوں پہ وہ پانی چھڑک لے، اس سے یہ ہے کہ اس مسئلے سے اس کا حل ہو جائے گا۔ دوسرا، آنکھ کو پکڑ کے 7 بار لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین آیت کریمہ پڑھ کے 7 بار آنکھ کو پکڑ کے اللہ کریم سے بندہ دعا کرے، یا اللہ اگر یہ آنکھ میرے لیے شارتاً مصیبت پریشانی کا سبب بن رہی ہے تو اس کا پھڑکنا یا آنے والی ہر مصیبت مشکل مصیبت سے بطفیل آیت کریمہ کے میری حفاظت فرمانا، یا کچھ بھی نہیں آتا تو بندہ یہ کہہ لے یا اللہ مجھے اپنی سامان میں رکھنا، میں آپ کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں، میں آنے والی بار بلا اور مصیبت سے، زمینی آسمانی اور افات سے۔ دوسرا، کسی شخص کی آنکھ اگر مستقل پھڑک رہی ہے اور وہ رک نہیں رہی ہے، اس کا ایک حل یہ ہے کہ آپ زبان پہ شہادت کی انگلی لگائیں اور پھر اس شہادت کی انگلی کو آنکھ کے اوپر لگا دیں، آنکھ بند کر کے لگانے، یہ نو آنکھ کھلی ہوئی آپ لگا دیں، آنکھ بند کر کے آپ اس کی جگہ لگائیں گے تو آپ یعنی آپ کی زبان کا تھوک ذرا سا شہادت کی انگلی کے ذریعے اس جگہ لگ جائے گا تو آنکھ پھڑکنا رک جائے گی۔ اگر پھر بھی نہیں رک رہی تو اس کا پھر حل یہ ہے کہ آپ کوئی چھوٹا سا تنکا لیں، اس کو زبان پہ رکھیں، زبان پہ رکھنے کے بعد آنکھ بند کر کے اس تنکے کو آنکھ کے اوپر رکھ لیں، اس طرح آپ کی آنکھ پھڑکنا بند ہو جائے گی۔ آنکھ پھڑکنا بعض لوگوں کے لیے نحس ہے، بعض لوگوں کے لیے سعد ہے، یعنی ان کے لیے خوشی کی علامت ہے۔ ممکن آنکھ پھڑکی آپ کی دائیں اور آپ کو یہ پتہ ہے کہ دائیں آنکھ پھڑکنے سے مجھے خوشی ہوتی ہے اور خوشی نہ ملے، یہ بھی تو ہو سکتا ہے۔ آپ نے اس کو ایڈوانس یہی تصور کر لیا کہ مجھے خوشی ملنی ہے، اللہ کے ہاں سے سر بسوج نہیں ہوئے، شکر ادا نہیں کیا بھی اللہ قریب آپ نے مجھے اشارہ دیا ہے مجھے کوئی خوشی ملنے والی اور خوشی ملے ہی نہ۔ اسی طرح اگر آپ نے پریشانی سے پہلے ہی اگر اس کا سدباب کر لے تو انشاءاللہ آپ کو پریشانی نہیں ملے گی۔ اکثر لوگوں کی دونوں آنکھیں پھڑکتی ہیں اور انہیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ میری جب دونوں آنکھیں پھڑکتی ہیں تو کیا ہوتا ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے، انسان کے نفسیاتی طور پہ بھی بعض لوگ ایسے ہوتا ہے کہ وہ دائیں بھی پھڑکے اور بائیں بھی، خوشی ملنے والی اور پریشانی بھی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ پریشانی ملے اور زیادہ تر خوشی مل جائے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آنکھیں ویسے پھڑک رہی ہوں، پٹھوں کی کمزوری کی وجہ سے پھڑک رہی ہوں، نیند کی کمی کی وجہ سے پھڑک رہی ہوں، خوراک کی کمی کی وجہ سے پھڑک رہی ہوں، کچھ وجوہات بھی ہو سکتی ہیں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ یہ کہیں کہ آنکھوں کو پھڑکنے سے کوئی معنی نہیں رکھتا۔ آنکھ بچوں کی بھی پھڑکتی ہے، بڑوں کی بھی پھڑکتی ہے، اور یہ انڈیا پاکستان میں لوگوں کی نہیں پھڑکتی، یہ پوری دنیا میں ہم نے دیکھا ہے کہ عرب کنٹری میں، یورپ کنٹری میں آپ چلے جائیں، آپ وہاں بھی لوگوں کی آنکھیں پھڑکتی ہیں اور وہ بھی کہتے ہیں جی میری آنکھ پھڑکی ہے مجھے پیسہ ملنے والا ہے، اور میں ابھی بائیں آنکھ پھڑک گئی ہے تو مجھے اسے ایکسیڈنٹ ہونے والا ہے، اور اکثر لوگوں کے ساتھ ایسے ہو بھی جاتا ہے۔ ناظرین کرام، میں آپ کو ایک خاص بات بتاتا چلوں کہ ضروری یہ ایک بات تو یہ ہے کہ اگر کسی شخص کے بائیں آنکھ کے اوپر اگر تل ہے تو وہ شخص دل بڑا ہو چھوٹا ہو نہ معمولی سا ہو، ان قسموں میں سے کسی بھی قسم کا ہو، تو ان میں ایک تو یہ ہوتا ہے کہ وہ شخص یا تو مستقل کسی مرض میں مبتلا رہتا ہے، اگر اس سے مرض نہ ہو تو وہ مستقل کسی پریشانی میں رہتا ہے۔ اب اس کا ایک تو علاج یہ ہے کہ آپ کسی طرح اس ترتیب یہ کریں، میں آپ کو نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں یہ بتاؤں گا کہ وہ اس کا کیسے سدباب کریں۔ اس کا آسان حال مختصر یہ بتا دوں، اگر موقع یا اس طرح کی کوئی چیز ہے تو آپ ختم کر سکتے ہیں، جب وہ ختم کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی وہ آنے والی مصیبتیں جو آپ مستقل مصیبتوں اور پریشانی میں رہنے والے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کسی کا دائیں آنکھ پہ تل ہے تو وہ ان کو معلوم نہیں ہوتا، تو اس کا یہ ہوتا ہے کہ دائیں آنکھ پہ تل ہونے کا یہ ہوتا ہے کہ وہ شخص زیادہ تر سفر میں رہتا ہے، تو یہ تو تجربے سے باتیں ثابت ہیں۔ اسی طرح بندہ آنکھ کے اوپر تل سے اپنا سدباب کر لیتا ہے پریشانیوں سے بچنے کے لیے، اور اسی طرح آنکھ پھڑکنے سے بھی ہے کہ اگر آنکھ پھڑکے اور ایک ویسے اگر 2-3 سیکنڈ کے لیے ایک آنکھ پھڑک گئی تو اس کو کوئی معنی نہیں رکھتی، وہ ویسے ہی پھڑکی ہے۔ اگر 5-10 سیکنڈ پھڑکی ہے اور پھر 2-4 دفعہ پھڑکی ہے تو پھر اس کے بارے میں دیکھیں گے کہ یہ آنکھ پھڑکی ہے تو اس کے فائدہ ہونے والا ہے یا نقصان ہونے والا ہے۔ ناظرین کرام، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری مختصر اور جامع ویڈیو ضرور پسند آئے گی، اور میں یہ بھی امید کرتا ہوں کہ آپ میرے اس چینل کو لازمی سبسکرائب بھی کریں گے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں گے، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں گے تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ اور اسی طرح ساتھ مجھے اجازت دیجیے، بہت بہت شکریہ، اللہ